बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ैम नूर आबिर तास यूट्यूब चैनल गुरई रना शो तालिबान दावत वर्कवी द दुनिया शपक मुल्कुनु ता चता सोराशई मुंग सरा हेल्प कई और जमुंग शहीदान जोड़ से जमुंग गवाही वर्कई जमुंग हुकूमत जमुंग काबीना कला जोड़ो यानी इस्लामी अमारात तालिबान दा ऐलान कवी दुनिया ता चे जशपक मुल्कुन रावाड़म और दागा मुल्कुन बा जमा गवाही कवी चिमुंग कमा काबीना जोड़ो हागा बा सही हागा कम मुल्कुन दी हागा तास तखयम पागे के पटोलो नमक के चकम दे रूस थे यानी तालिबान रशिया ता दावत वर्कवी चिता सोराशई और ब्या वर्पसे चीन ता ईरान ता कतर ता और तुर्की ता और आखिर के पाकिस्तान ता दावत वर्कवी चिता सोराशई दाशपक मुल्कुना और कता सुदाऊ गुरी दाशपक मुल्कुना डेर अजीबो मुल्कुना दी दा अफगानिस्तान चे कम यो नवे सोच थे दो डेर खैस्ता सोच करे दे आगाई संग कड़ी दे चे दाशपक 10 मुल्कुन दी चे पदे के तकरीबन मेजॉरिटी दा मुसलमानानु दा खो ब्या ताकत त हम दोई कतली दी और दोई हगा मुल्कुन कतली दी चे कम मुल्कुन पर अफगानिस्तान के फ़ायदे दी और कम मुल्कुन दा अफगानिस्तान ता गटवर दी यानी दा हगा मुल्कुन दी चे अफगानिस्तान तकरीबन द दोई पमियांस के दे दा ओस तालिबान और पखवानी तालिबानों के फ़र्क दगा दे चे ओस तालिबान पर इकानमी बाने ढेर जोर वर्कवी लगा संग था उस तो पता था चे रशिया और चाइना और पाकिस्तान दा और ईरान चे कम दे दा गावन मुल्कुना द दीन बागैर अफगानिस्तान इकानमी जमा चे सुमरा गालिब गुमान दे आगा दावाई चे मखके नशीत ले जका चे दा यो बल तड़ली शिवी दी सर और दा ऐलान दोई दा पंशेर फतह के दून रुस्त को पंशेर दोई मक्के ऐलान करे वो पंशेर फतह शो आगा चिकम आगा मेन पुलिस हेडक्वार्टर और सरा चिकम दे दा पंशेर दरुल हुकूमत आगा दोई फतह कड़ी हो और बाकी पंशेर पाते हो और आगा बाकी पंशेर चिकम दे आगा तालिबानो ओस फतह को 6 सितंबर बाने 200 ऐलान हो को चिमुंग पंशेर फतह को कता सुचरता यो खबर तता सुपाम जरा गरजोम चे 15 अगस्त यानी दा इंडिया आज़ादी पोरस बांधे तालिबानो ऐलान को चिमुंग काबुल फतह को और ब्या वर्सरा 6 सितंबर चिदा द्वाड़ा और दा पाकिस्तान दपारा डेर ज़रूरी दी लगा 6 सितंबर पाकिस्तान डेर पजूश और खरूश सरा मनावी और पदे और बाने तालिबान ब्या ऐलान को चिमुंग पंशेर फतह को यानी दा भारत चे कम जख्मों न पागोई माल के वो दड़ा वाले आगा संगा भारत चे कम आगोई वाही लपाते वो पंशेर के बमुंग खपले जड़ी चे कम दी आगा बमुंग मजबूत हो मुंग चे कम टेररिज्म दे कम दहशतगर्दी दा मुंग पंशेर ना इंशाल्लाह टूला सप्लाई दागा से कहो और चे पंशेर फतह शो पर देख के तालिबान हम हैरान शोल दूना असलहा पाते व पंशेर के दूना जदीद असलहा व दूना दराना असलहा व चे ज़का अहमद शाह मसूद चे कम दे और अमरुल्लाह साले चे कम दे दुई ज़का मुज़ाहमत पेश कवलो दुई ज़का द तालिबान सरा अड़ी के खसातल नगुख्तल दुई पखपल अजान ना यो सो बस ज़का व चे दुई सरा असलहा डेरा व दुई सरा कुव्वत डेरो दुई सरा ताकत डेरो नो दे वजना पंशेर मुज़ाहमत कवलो तालिबान सरा नो आगा फतह शो नो दा छे फतह शो इंडिया मीडिया चे कम दा दुई व प्रोपेगेंडा शुरू कला चे दा पंशेर तालिबान नकलो फतह दा फतह चे उशवा दा पाकिस्तान उकड़ा व दा पाकिस्तान एयरफोर्स उकड़ा दा पाकिस्तान आर्मी उकड़ा व दा पाकिस्तान टेक्नोलॉजी उकला आगा संगा भारतीय मीडिया रिपब्लिक टीवी सवाई रिपब्लिक टीवी वाई छे यानी यो अजीब और गरीब वाक़या पेश कवी रिपब्लिक कमाल ले अजीबा खबर है कभी रिपब्लिक टीवी दावाई चे रिपब्लिक टीवी वाई चे मुंग सरा दासे शवाहिदी आ नूर दुनिया सरा निश्ता मुंग सबूत वर को दुनिया ता चे दा फतह पाकिस्तान उकड़ा दा तालिबान नदा कड़े यानी पंशेर चे कम फतह शो दा पाकिस्तान फतह को आगा सवाई दा आगा अल्फाज तास्ता खैम यानी पंशेर चे कम दा पाकिस्तान फतह को आगा संगत यानी रिपब्लिक टीवी दा यो वीडियो शो कवी चे दा वीडियो दुनिया के बलचा सरा निश्ता मुंग तपला सरा गले दा जमुंग मीडिया डेरा तकड़ा दा जका चे दा आर्मी चे कम रवाना दा पंशेर के दा पाकिस्तान आर्मी दा एयरफोर्स चे कम दे कम बम्बारियाने कवी दा पाकिस्तानी एयरफोर्स ते नो आगा चे कम प्रोड्यूसर दे दा रिपब्लिक टीवी आगा दा पता हम निश्ता सादा बादा चे दा यो गेम दे वीडियो गेम दे दा वीडियो गेम वाला वीडियो चावर करे दा क्लिप पे जोड़ करे दे आगा शेयर करे दे से और मुंग सरा यो नवे खबर दे और डेर खिस्ता खबर दे चा सरा हम निश्ता दुनिया के सिर्फ मुंग सरा दे दा रिपब्लिक टीवी दे दा तास्ता खाई दा पाकिस्तान चिकम आगा दे दा पाकिस्तान कम सोचते दा पाकिस्तान चिकम तरीका कार दे पाकिस्तान चिकम आए सही दा दा तासुता खई दा बेनकाब कई नो आगा दा पता निश्ता प्रोड्यूसर गरीब तचे दा हो यो
آرما یعنی دا یو ویډیو گیم دی آرما 3 چې ماشومان یې هم کوي پاکستان کې انډیا کې بنگلاديش کې ټولو ملکونو کې کوي دا یو د دې ګرافیکس ډېر ښایسته دی که نه نو ځکه پروډیوسر ته هم پته نه ولګېدلې چې دا یو آرما 3 گیم دی او دې سره هندوستان ټایم څه وایي هندوستان ټایم وایي چې پاکستان ایر فورس ډراپډ بمز وایي ډرونز ټو هیلپ طالبان یعنی دوی څه وایي چې پاکستان ایر فورس چې کوم دي بمونه وغورځول او طالبانو حمایت یې وکړو چېرته پنجشیر کې او دې سره سره انډیا ټوډے څه وایي انډیا ټوډے وایي چې ریزسټنس ګروپ کلیمز شوټینګ ډاون پاک جیټ یعنی انډیا چې کوم دا هغه خپل خو د پاکستان جیټ غورځولی نشي نو اوس کلیم کوي چې په افغانستان کې چې کوم احمد شاه ډله ده یعنی چې کوم ریزسټنس فورسونه دي هغوی څه وکړل د پاکستان جیټ یې وغورځوله د دې ګواهي دا موږ درکوو چې پاکستان چې کوم دی دا فتح دوی 2019 2020 کې ډېر کوشش وکړ انډیا چې پاکستان جیټ وغورځوي خو بدقسمته ابینندن هم موږ ته راغی او چمیټې وخوړې او دې سره د هندوستان یو بله ښایسته میډیا بیا څه وایي او ون انډیا څه وایي ون انډیا وایي پاک ایر فورس ډراپ بمز ان پنجشیر ټو هیلپ طالبان یعنی پاک آرمی چې کومه ده پاک ایر فورس چې کوم دی هغه بمونه واچول چېرته پنجشیر کې چې طالبانو حمایت وکړي او دوی دا پروپیګنډه کوي او دنیا نه غوښتنه هم کوي چې تاسو د پنجشیر چې کوم دی د هغه هیلپ وکړئ هغه ته اسلحه ورکړئ هغه ته جهازونه راولئ هغه بیا د طالبانو نه مطلب طالبانو سره تاسو جنګ وکړئ څوک وایي انډیا وایي نو انډیا به نور څه کوي نور څه کار د دې نشته دی نور خو دوی ته به جړا نه علاوه بل څه پاتې نه دي ځکه چې د دوی کوم اخرنۍ امید و هغه اخرنۍ کرن و د امید هغه هم لاړه ځکه چې دوی غوښتل چې پنجشیر کم دی د دې نه به موږ چې څومره هم دهشتګردي کوو هغه کا ټي ټي پي دی هغه کا القاعده دی هغه کا داسې نور تنظیمونه دي چې کم دوی درې غټ تنظیمونه دي دا دوی سپورټ کوي اوس اخرنۍ کرن د امید کم ځای و پنجشیر و چې دې ځای نه موږ به دا کارونه کوو هغه امید د دوی ختم شو دوی د اوس ګرځي او بله خبره ده چې د افغانستان یعنی د اسلامي امارات افغانستان سربراه مملکت به څوک وي ډېرې خبرې کېدلې چې هیبت الله اخندزاده به سربراه مملکت وي خو د طالبانو ذرایع مطابق چې ډېرې حقیقت باندې مبني ذرایع دي هغه دا وایي چې د طالبانو چې کم سربراه مملکت دی چې کومه کابینه جوړیږي د افغانستان امیر المؤمنین به څوک وي هغه به ملا حسن اخون وي صحیح ذرایع وایي دا صحیح ذرایع وایي چې د طالبانو چې دا به ملا حسن اخون به څوک وي دا به سربراه مملکت وي او دې سره سره چې کوم دی ترجمان مملکت به ذبیح الله مجاهدي او ملا یعقوب چې کوم دی د ملا عمر زوی چې کوم دی ملا یعقوب هغه به وزیر دفاع وي چې مونږ کوم مونږ زبان کې ورته وایي چې د ملک دفاع چې څوک کوي هغه به څوک وي ملا یعقوب وي او دې سره سره چې کوم ګڼ شمېر عهدې دي هغه هم راتلونکي کې به تاسو ته وښیو چې چا سره به کمه عهده وي او هغې نه وروسته تاسو ته به مونږ دا وایو چې ملا حسن څوک دی هغه به هم تاسو ته مونږ پوره ښایو او ملا برادر ملا عبدالسلام چې کوم دی دا به نایبان وي د سربراه مملکت باقي مو په لوی خدای سپارم چې چېرته هم یې ښاد و آباد اوسئ ځان خیال ساتئ او چینل خیال هم ساتئ الله مو مل شه